Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today's topic Society and Culture of Pakistan, Class 10th, Subject Pakistan Studies. I am Razaman, Head Lecturer IPS Godgi. Today we discuss the essay of chapter number 9th. Discuss the role of women in society and economic life. Suggest measures to improve gender inequality in Pakistan. Analyze the problems caused by class difference and social inequalities in Pakistan. The role of women in society के हिसाब से कुछ पिक्स हैं आपके सामने पड़ी हुई कि दुनिया के हिसाब से किस तरह जो ना माशरे में औरतें अपना किरदार अदा कर रही हैं. तो ये रेफरेंस के जो प्रोफेशंस नज़र आ रहे हैं आपको. यहाँ पर लेडी कुछ स्टूडेंट्स को पढ़ा रही है. इसी हिसाब से मुख्तलिफ प्रोफेशंस से वास्ता रखने वाली लेडीज़ बैठी हुई हैं. यहाँ पर भी जो सोसाइटी में डिफरेंट जॉब्स परफॉर्म कर रही हैं लेडीज़, आप ये देख सकते हैं. इसमें औरतों का माशरे में किरदार. औरतों ने हमेशा माशरे में की तरक्की में अहम किरदार अदा किया है. वो इंसान की जो मर्द के बराबर तो कभी नहीं ठहर सकी, लेकिन अपनी सलाहियतें जो अदा करने में अहम रही हैं, उनकी जो ज़िम्मेदारी रही है. अमूमन कहते हैं कि औरत और मर्द जो होते हैं वो एक गाड़ी के पहिए होते हैं. इस्लाम ने औरत को बड़े अहम जो है ना हुकूक दिए और बराबर पोजीशन दी है मर्द के साथ. इस्लामी माशरे से पहले औरत को हकीर समझा जाता था. अरब के लोग अपनी बेटियों को जिंदा दफना देते थे. हिंदू माशरे में भी ये हमें मिलती हैं एविडेंस कि अगर किसी भी औरत का हस्बैंड डेथ कर जाता तो वो जो विडो होती थी उसको भी अलाइव बर्न किया जाता था उसकी हस्बैंड की डेड बॉडी के साथ. तो इस्लाम ने औरत के जो है ना हकूक़ का बहुत ख्याल रखा, क्योंकि औरत जो है वो ह्यूमन रेस की जो है प्रिजर्व है. वो मदर के तौर पर एक यूनिक जो है रिलेशन के तौर पर जानी जाती है कि वो अपने बच्चों की क्या करती है, बहुत जो है ना अच्छे से केयर करती है. अमूमन ये कहा जाता है कि जो बच्चों का पहली जो दरसगाह होती है वो माँ की गोद होती है. और एक ये भी ख्याल है कि जो ना ग्रेट मैन जो होते हैं उनकी जो ना ग्रेट मदर्स होती हैं, तभी वो बनते हैं कि जिनकी जो ना जो अजीम इंसान हैं उनकी माएँ भी क्या हैं, अजीम होंगी, तब बने होंगे. अर्ली डेज इस्लाम में वुमेन जो थी वो मर्दों के साथ साइड बाय साइड क्या करती थी, काम करती थी. उस दिन जो बैटल फील्ड में जो थी वो नर्सेस के तौर पर काम करती थी और ज़ख्मियों की अयादत करती थी, इंजर्ड लोग थे, और उनको दूसरी जो है ना चीज़ें सप्लाई करती थी. इसी तरीके से कभी कभी जंगों में उन्होंने जो है ना जो लड़ाइयाँ भी की बहादुरी के साथ. एक फ्लोरेंस नाइटिंगेल जो है वो भी औरत थी जिसने एक जो है ना बड़ी अहम जो है सक्सेसफुल कैंपेन चलाई और इस पर हॉस्पिटल के लिए रिफॉर्म्स जो है इंट्रोड्यूस कराए और नर्सिंग प्रोफेशंस मुताबिक कराया. औरतें जो हैं वो हमारे माशरे में जो है ना अहम किरदार रही हैं, जिसकी वजह से उन्होंने बड़े जो है ना ग्रेट सेंट्स बुजुर्गों औलिया कराम को जो है ना जन्म दिया, बड़े बड़े उलमा पैदा किए, बड़े जो है ना पोइट्स पैदा किए, राइटर्स लेखक पैदा किए और बड़े रिफॉर्मर्स और एडमिनिस्ट्रेटर दिए. वो ये सारे जो भी हैं हमारे यहाँ दानश्वर हैं, अदीब हैं, ये सब एक माँ के बेटे हैं. तो इसके पीछे क्या है, औरत का ही हाथ रहा है. औरत को अगर प्रॉपर
ट्रेनिंग और एजुकेशन दी जाए तो वो क्या रहेगा, माशरे में जो है ना आने वाले इंसानों की क्या करेगी, सही तरीके से देखभाल कर सकेगी। कि इसलिए कहते हैं कि यू एजुकेट अ मैन, अगर आप एक बंदे को एजुकेट करते हैं, यू एजुकेट अ मैन, कि वो क्या कर रहा है, एक इंसान ही को आप एजुकेट कर रहे हैं। लेकिन यू एजुकेट अ वुमेन, यू एजुकेट अ जनरेशन। और जब आप एक औरत को एजुकेट करते हैं तो वो क्या करते हैं, आप पूरे नस्ल को जो है ना एजुकेट करते हैं, क्योंकि जो आने वाले नस्लें हैं वो सारे हमारे औरत की दाई होती हैं। पूरी जो हिस्ट्री में औरत का मरकजी किरदार रहा है सेंट्रल सोसाइटी में, जो भी कि ये इसने इंश्योर किया है स्टेबिलिटी को, प्रोग्रेस हो, लॉन्ग टर्म जो भी प्लानिंग हो उसमें जो भी कौमें हैं, कि हर दो जो है ना औरत हमेशा जो है ना औरत का अहम रही है। माशरे में किरदार के हिसाब से कुछ फिक्स हैं जो आप नज़र आ रही हैं कि डिफरेंट जो है ना, दे आर सर्विंग टीचर्स, डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, एडमिनिस्ट्रेटर्स एंड इवन आप देख सकते हैं किस तरह अपने जो है ना माशरे में अपने मुख्तलिफ जो पेशे हैं अभी पार्टिसिपेट करती हैं, काम कर रही हैं। आजकल के दौर की जो ख़वातीन और माशरे में उनका किरदार, कि जो आज की औरतें हैं जो उनको मरूसी खासियत जो अपनी जो ना माँ दादियों परदादियों के हिसाब से जो रोल मिला था उससे क्या है आजकल मुख्तलिफ हो चुका है, कि जो पुरानी औरतें थी उनका किरदार आज का किरदार क्या है, टोटली डिफरेंट है। और वो बड़ा अहमियत का हामिल हो चुका है मॉडर्न दौर के हिसाब से कुछ एडवांस या डेवलप्ड कंट्रीज़ में, कि वो क्या करती हैं, अपनी ज़िंदगी बसर करने के लिए वर्किंग करती हैं और वो मुख्तलिफ जो है ना प्रोसीजर्स जो है ना एडाप्ट कर रही हैं। जो उनकी ख्वाह शादियाँ वगैरह हो जाती हैं फिर भी अपनी माशरे में उनका किरदार है। तो उनके जो मुख्तलिफ किरदार हैं कि वो पार्टनर्स हैं, मीन्स अज़दवाजी ज़िंदगी में वो कभी मदर्स हैं, कभी डॉटर्स हैं, सिस्टर्स हैं, मनी अर्नर हैं, फाइनेंशियल प्लानर बन जाती हैं, हाउस कीपर बन जाती हैं, टैटियन बन जाती हैं, नर्सेज हैं, साइकोलॉजिस्ट हैं, टैक्सी ड्राइवर हैं एडवांस कंट्रीज़ में, टीचर्स ही हैं। तो इसी तरीके से ये क्या है मॉडर्न वुमेन का रोल है आज के दौर में। नेक्स्ट जो टॉपिक है वो रोल ऑफ वुमेन इन इकोनॉमी। तो मुख्तलिफ जो है ना औरतें क्या करेंगी, जॉब्स परफॉर्म कर रही हैं, जो आप इस पिक्चर में की मदद से आप समझ सकते हैं कि अभी उनका जो रोल है वो मल्टीपल हो गया है। जैसे हमने लास्ट पढ़ा उसमें डिफरेंट जो था प्रोफेशन से औरत के, तो इकोनॉमी को सपोर्ट करने के औरतों का माशी ज़िंदगी में रोल या किरदार, जो माशियत या इकोनॉमी जो है वो एक सोशल साइंस है और इसकी जो प्रैक्टिस होनी चाहिए हर एक ज़िंदगी के जो ना कंपोनेंट में, चाहे वो कोई भी सोसाइटी हो उसमें, चाहे औरत हो, मर्द हो या कोई और मिनॉरिटी हो, चाहे वो थोड़ी सी मकदार में हो, लेकिन वो अपनी जो है ना मार्केटिंग में प्रेजेंस का असर रसूख रखती हूँ। और इसके साथ साथ अगर और जो है ना मुख्तलिफ सेक्टर्स में मईशत के जो भी हों, कमर्शियल हों या नॉन कमर्शियल या जो है डोमेस्टिक हों, उसमें औरत की जो बुनियाद रखने में इकोनॉमिक लाइफ में अहम होती है। शुरू में हमारे माशरे के हिसाब से औरतों को जो है ना घर का जो है ना केयर टेकरी और बच्चों का जो है ना और या बड़ों का देखभाल रखने वाला तस्वर किया जाता है, लेकिन जो इंटरनेशनल स्टडीज़ जो है ना उसके लिए कहती हैं कि इकोनॉमी हो या सियासी ज़िंदगी या कोई भी ऑर्गेनाइजेशन हो सोसाइटी में, जब उनमें तब्दीली आती है तो उसमें औरत का जो है ना किरदार बड़ा अहम होता है कि वो औरत क्या करती है उसमें मदद देती है। कोई भी जो है ना तब्दीली हो, कोई भी हालात आगे पीछे हो, तो औरतों का कोई भी किरदार जो है ना वो उसको हम डिनाई नहीं कर सकते कि वो बड़ी जो है ना इनिशिएटिव लेते हैं और मदद करती हैं अपनी जो है ना फैमिली की लाइफ में। हमारे यहाँ रूरल वुमेन
جو ہے نا وہ اہم کردار ادا کرتی ہیں ہاؤس ہولڈس میں اور جو ہے نا جو کمیونٹیز میں ہیں، کہ اس کو فوڈ اور نیوٹریشن اور سیکیورٹی کے حساب سے عورتیں زیادہ تر کام کرتی رہتی ہیں، اور جو گھر کا سارا کچھ جو دیکھ بھال ہوتی ہے ان کے حوالے ہوتی ہے۔ عام طور پر کہا جاتا ہے کہ جو ہے نا عورتیں 43% جو ہے نا وہ ایگریکلچر ایکٹیویٹیز میں کیا ہیں کمپرائز کرتی ہیں۔ کچھ کنٹریز میں یہ 73% ہے۔ تو فار انسٹنس اکراس افریقہ میں جو ہے وہ 80% ایگریکلچر ایکٹیویٹیز میں عورتیں جو ہے نا وہ انوالو رہتی ہیں، کہ وہ چاہے سوال فارمرس ہوں یا رورل وومین ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو جو ہے نا عورتوں کو خاص جو ہے نا صلاحیتوں سے نوازا ہے، تو اس لیے عورت کا جو رول ہوتا ہے وہ ہر فیلڈ میں، معاشرے میں، اکنامک میں اور سیاست میں اور کلچرل میں اہم ہے، جہاں وہ چاہے ایجوکیشن کا کوئی بھی جو شعبہ ہو، تو عورت کی جو ہے نا نیڈ اور اس کے ٹیلنٹ کو جو ہے نا ایڈمٹ کیے بغیر کوئی بھی معاشرہ جو ہے وہ پروگریس نہیں کر پاتا۔ کو جو میس کہ امپروو کیا جائے جینڈر انیکلٹی کو پاکستان میں۔ جینڈر انیکلٹی کا مقصد عورتوں اور مردوں کا آپس میں برابر نہ ہونا۔ یہ جینڈر انیکلٹی جو ہے وہ ڈیپ روٹیڈ ہے، ایک ہرڈل ان پاکستان میں، جس نے سوشو اکانومک پرابلم پیدا کی ہیں، اور یہ وائڈ اسپریڈ ہیومن رائٹس ایشو ہے پاکستان میں، جو بیڈلی افیکٹ کر رہا ہے ہیوج پورشن جو ہے نا عورتوں کا، جو ہمارے یہاں ایک نسبت ہے کہ وومینس تقریباً ہاف آف پاپولیشن ہے، 48.8% جو بنتی ہیں، لیکن یہاں پر جو ان کی قسمت کا زیادہ تر فیصلہ جو ہوتا ہے وہ مردوں کے ہاتھ میں ہوتا ہے، کہ وہی اس کی جو ہے نا فیوچر کا فیصلہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ ان کو کیا کرنا ہے، پڑھانا ہے نہیں پڑھانا ہے، شادی رشتے وغیرہ کس طرح کرانے۔ تو سم ٹائم کیا ہوتا ہے کچھ معاشرے میں یہ حالات جو ہے نا ہمارے یہاں خراب چل رہے ہیں۔ فالوئنگ میئرس شوڈ بی ٹیکن ٹو امپروو دا جینڈر ایکوالٹی۔ یہ کچھ جو میئرس ہیں کہ پرووائڈ ایکوالٹی، ایکول اپرچونٹی دی جائے پیرٹی بنیاد پر، برابری کے طور پر پروموٹ کیا جائے ایجوکیشن کو، اور ٹریننگ اور پروفیشنل ڈیولپمنٹ دی جائے وومین کو، بنیادی ان کو حقوق دیے جائیں، فریڈم ٹو موومنٹ، ان کو جو ہے نا معقول دائرے میں جو ہے نا ان کی جو موومنٹ کے لیے فریڈم دیا جائے، ایکول ٹریٹمنٹ کی جائے وومین وتھ مین ایٹ ورک، جو بھی کام وغیرہ ہے اس میں برابری کا جو ہے نا ٹریٹمنٹ کیا جائے، اور دوسری ریپرزنٹیشن ہے، چاہے وہ پبلک سیکٹر ہوں یا پرائیویٹ سیکٹر ہوں، ایکول دی جائے یا مناسب دی جائے۔ وومین امپاورمنٹ دیا جائے۔ اس کے علاوہ انشور کیا جائے ہیلتھ، سیفٹی اینڈ ویل بینگ آف آل وومین اینڈ مین، پروٹیکشن اگینسٹ ڈومیسٹک وائلیشن اینڈ ابیوزز، جو گھروں میں عورتوں پر تشدد ہوتا ہے یا ان کے اوپر ابیوزز ہوتی ہے۔ لیجسلیشن بنائی جائے اگینسٹ ڈومیسٹک وائلیشن ان دا نیم آف آنر آف کلنگ، جو غیرت کے نام پر عورتوں کو قتل کیا جاتا ہے اس کے حساب سے کوئی قانون سازی ہونی چاہیے، اور امپلیمنٹ کی جائے کریٹو ڈیولپمنٹ، سپلائی چین اینڈ مارکیٹ practice that empower the women. Problems caused by class differences and social inequalities in Pakistan. جو ایکوالٹی ہے وہ کہتے ہیں کہ ایک فریب ہے، کیونکہ جو انسان ہے ڈی این اے کے حساب سے سارے جو ہے نا یکساں پیدا ہی نہیں ہوئے، اس وجہ سے ہر ایک کا جو ہے نا اٹھن بیٹھن، بیہیویئر اور بول چال سارا کیا ہوتا ہے ڈفرینٹ ہوتا ہے، لیکن باوجود اس کے کہ یہ جو ایولیوشن ہے ہیومنٹی کی وہ ریئلائز کرتی ہے کہ یہاں پر جو ڈفرینس ہیں وہ نہ ہونے چاہیے، اور اس طرح کی جو انیکوالٹی ہے کہ اس کا کانسیپٹ جو ہے نا ختم ہونا چاہیے، اور یہ جو
انیکوالٹی خاص طور پہ انکم ڈسٹریبیوشن کی وجہ سے ہے، خاص کر کے ان کنٹریز میں جو کیا ہیں ڈیولپنگ کنٹریز ہیں، جس میں پاکستان ایک ڈیولپنگ کنٹری ہے. اور پاکستان یہ جو سارا ایشو ہے یا مسئلہ ہے، یہ برننگ ایشو جو ہے وہ جب سے پاکستان بنا ہے سنس اٹس برتھ یہ چلا آ رہا ہے کہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہ مختلف طبقوں میں بٹا ہوا ہے. ہماری جو پاپولیشن ہے وہ ساری جو ہے نا ایک شمال یا بے گروپس میں ہے کہ ایلیٹ کلاسز ہیں، اور لوگوں نے کیا کیا ہے کہ اس کو دو مختلف جو ہے نا اس میں تقسیم کیا ہوا ہے. جو سوشل اسٹیٹس ہے کہ ہمارے یہاں مڈل کلاس ہے، لوور کلاس ہے، اور ہائر کلاس یا اسٹینڈرڈ کلاسز ہیں. اس میں جو جابس دی جاتی ہیں یا جو رتبے وغیرہ دیے جاتے ہیں یا جو ڈسٹریبیوشن ہے کہ یہ رورل پاپولیشن ہے، یہ اربن پاپولیشن ہے. رورل ایریاز میں مثال فیسلٹیز کم دی جاتی ہیں اور اربن ایریاز میں فیسلٹیز زیادہ دی جاتی ہیں، اور جو پور ہیں وہ اربن ایریاز کو کیا ہے سپورٹ نہیں کر سکتے. تو اس حساب سے ہمارے ہاں دوسرا جو ہے فیوڈل سسٹم، جو جاگیردار طبقہ ہے وہ تقریباً 5% ایسے ہیں کہ پوری زمینوں وغیرہ کو کیپچر کیا ہوا ہے، اور انہوں نے اپنی جو ہے نا ایک نیچے جو ہے نا گروپ بنائے ہوئے ہیں جو لوگوں انوسینٹ جو پیپل ہیں یا لوگوں کو کیا کرتے ہیں کیپچر کر رہے ہیں. اور اسی طریقے سے ہماری جو حالت ہے کنٹری کی وہ کیا ہے ڈے بائی ڈے کیا ہوتے بدتر ہوتی جا رہی ہے. تو اگر یہ سارے جو مسئلے ہوں گے تو پھر کیا ہوگا، کرائم ریٹ جو ہوتا ہے وہ بڑھتا ہے، لوگوں میں غربت بڑھ جاتی ہے، بے چینی شروع ہو جاتی ہے. تو جو پالیسی ہے پھر ہمارے یہاں کہ غریب کیا ہے وہ غریب ہوتا جائے گا اور امیر کیا ہوگا، امیر ہوتا جائے گا. تو اسی طریقے سے یہ مسئلے پیدا کر رہی ہے جو کلاس ڈفرینس ہے یا انیکوالٹی ہے، جو سماجی تفاوت ہے ہمارا کہ اب ابتر اور جو ہے نا بدتر کا جو سسٹم ہے وہ پاکستان کے لیے کیا کر رہا ہے، جڑ سے اکھاڑ رہا ہے پاکستان کو. ہوپ فلی کہ جو میں نے آج کا یہ لیکچر بنائے آپ لوگ اس کو صحیح طریقے سے انڈرسٹینڈ کریں گے اور اپنا جو ہے نا ریسپانس اور رپلائی دیں گے. تھینک یو.